वेलकम बैक नाजरीन। सर ये तो कंक्लूड होती सिचुएशन नज़र आ रही है, जो जॉर्ज साहब के अकॉर्डिंगली तो कंक्लूड होती नज़र आ रही है कि गिव अप करना पड़ेगा न्यूक्लियर प्रोग्राम इवेंचुअली। वो करते हैं या नहीं ये तो फिर ईरान पे मुनहसर है, लेकिन ये कि मेरे ख्याल है ईरान की पोजीशन मेरे नज़दीक इस वक्त जो है ना, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि उनकी जो रेंज ऑफ ऑप्शंस है कोई बहुत अच्छी नहीं है। और जो है वो जिस तरफ भी जाएंगे, अगर वो देखें लेट्स से खलीज फारिस में जाके उसको बंद करने की कोशिश करें, अगर वहां पे जो है ना स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़, उसमें भी फिर और मसाइल पैदा हो जाएंगे। एक और वो ज़िमनी सवाल भी प्लीज ले लीजिए। अटैक करें तो उसका पिछले कुछ दिनों से एक रूमर वो चाह रहे हैं इस वक्त अमेरिकन उनको। इसका खैर मतलब ये नहीं कि अगले 2-3 दिन में ही वो ईरानी मान जाएंगे, लेकिन मेरा ख्याल है कि टाइम इज अगेंस्ट देम। एजाज साहब आपसे, बल्कि मैं अब रेलेवेंट सवाल आपसे बनेगा। पिछले चंद दिनों से एक फेक न्यूज़ चल रही है कि इन केस अगर हालात वाक़यात ज़्यादा ख़राब होते हैं तो पाकिस्तान जाके ईरान की जगह के ऊपर, वो उसके ऊपर 2 क्लैरिफिकेशन भी पाकिस्तान की आ गई। एंड जस्ट टू ऐड फॉर माय व्यूअर्स, ये फेक न्यूज़ है। पाकिस्तान गवर्नमेंट ने कोई ऐसी स्टेटमेंट, हमारी किसी डिपार्टमेंट की इस तरह की कोई स्टेटमेंट नहीं है कि इन केस अगर डेज टू कम अगर सूरत हाल ज़्यादा ख़राब होती है ईरान की तो पाकिस्तान जाके वहाँ पे लड़ेगा। नथिंग इज़ ऑफिशियल। इसके ऊपर हमारी बड़ी क्लियर पॉलिसी है, जिसको भी रीइटरेट किया हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर ने, कि हमारी तमाम तर कैपेबिलिटी जो है वो अपने डिफेंस के लिए है। बिल्कुल। और पाकिस्तान अभी तक जो है, मेरे ख्याल में तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि पाकिस्तान मॉरल सपोर्ट कर रहा है। वरना उससे अगर पिछला हम अपना पाकिस्तान का आउटलुक देखें टूवर्ड्स ईरान और अमेरिकन प्रेशर के साथ, जिस तरह हम अपनी फॉरेन पॉलिसी रीजन में लेके चल रहे थे। When you said that, it hurt me. It did hurt कि जब अमेरिकन प्रेशर के ऊपर अपनी फॉरेन पॉलिसी को नहीं तो ऐसे है ना आप ये देखिए ना, हम एनर्जी क्राइसिस में हैं, पिछले हमारी इंडस्ट्री तबाह हो गई है। ईरान ने अपनी पाइपलाइन हमारे बॉर्डर तक बना ली है, हम नहीं ले सके। और हमारा दुश्मन जो है वो ईरान से तेल ले रहा है। हाँ। हम रशिया से वो खुल के कहता है कि भाई सैंक्शन है तो है, हम रशिया से तेल नहीं ले सकते, हमारा दुश्मन ले रहा है। हाँ। तो फिर और प्रैक्टिकली किसी प्रेशर की क्या मैनिफेस्टेशन हो सकती है? सीपैक के ऊपर भी काफी दफा डिबेट हो चुकी है कि भाईजान अगर उधर ही जाना है तो फिर तो हमें जो है ना इन इल्यूजन्स में नहीं रहना चाहिए। मेरे ख्याल में अल्टीमेट, अच्छा आपका जो क्वेश्चन था ना कि क्या न्यूक्लियर प्रोग्राम गिव अप कर देंगे, देखिए उनका न्यूक्लियर प्रोग्राम क्वांटिफाइड नहीं है। ये ऐसे नहीं है ये यूक्रेन या जो अर्स्टवाइल सोवियत जो रियासतें थी कि जी उनका एक वॉर हेड्स और हर चीज़ अकाउंटेड फॉर होती थी, तो वो उन्होंने बाय नंबर्स जो है ना सरेंडर किए। ऐसा नहीं है, इनकी कैपेबिलिटी एक श्राउड में है। तो वो कितनी इन प्लेस रहेगी और उसका कितना हिस्सा जो है वो ऑलरेडी शायद डैमेज हो गया है और कितना बचेगा, देयर इज़ अ क्वेश्चन मार्क ऑन दैट। If the regime change doesn't take place, if there is no change of policy in Tehran, वो कुछ अरसे के बाद, क्योंकि ये टोटली उनका इंडिजिनस प्रोग्राम है, वो कुछ अरसे के बाद वो दोबारा रीगेन कर लेंगे। और गिवन द फैक्ट दैट ईरानियन आर वेरी रिजिलियंट, मेरा ख्याल है इजराइल के पॉइंट ऑफ व्यू से और इवन अमेरिकन पॉइंट ऑफ व्यू से regime change should be better should be higher on the priority, क्योंकि अगर एक ऐसी रिजीम आ जाती है जो इजराइल के साथ कोई होस्टाइल ना हो, तो वो वैसे ही फिर उनका न्यूक्लियर प्रोग्राम होना ना होना वो Do you think that is on cards? मतलब is it possible regime change is possible? देखिए ये पॉसिबिलिटी रहती है। आपको पता है CIA का जो पहला रिजीम चेंज हुआ था वो कहाँ हुआ था? वो ईरान में हुआ था। ओके। प्रेसिडेंट मुसद्दिक रजा शाह पहलवी के खिलाफ पॉपुलर वोट से वो मुसद्दिक बना था और उसको उन्होंने चेंज करके इसी तरह लोगों की वोट और हमदर्दियां खरीद के उन्होंने उसको डिथ्रोन किया और उसकी जगह पे दोबारा उन्होंने रजा शाह पहलवी को इंस्टॉल किया था। एजाज साहब आपका शुक्रिया, जनाब जौहर सलीम साहब आपका शुक्रिया। नाज़रीन अब जरा रुख करते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का। आज बड़ी 2 अहम समातें थी वहाँ पे, जजेस की सीनियरिटी वाला केस और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल मखसूस नशिस्तों वाला केस के मेहमान मेरे इस सेगमेंट के लिए हैं जनाब रियासत अली आज़ाद साहब, मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और मुझे वीडियो लिंक पे ज्वाइन किया है जनाब अली बुखारी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। सिंस अली बुखारी साहब आपको नज़र आ रहे हैं गाड़ी में, तो मेरी इतला ये है कि ये अडयाला जेल से वापसी के सफर में इनकी आज मुलाकात थी। बुखारी साहब क्या बना मुलाकात का सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया यार मुलाकात वही है जो हर दफा हो रहा है। लास्ट टाइम भी वीकेंड में 5 बजे तक बिठा के लास्ट ट्यूसडे को उन्होंने और वापस भेज दिया। आज भी जो है वहाँ बैठे रहे हम, हमारा नाम था एज पर द ऑर्डर्स पास बाय द इस्लामाबाद हाई कोर्ट फुल बेंच
اور اس کے انسٹرکشن کے مطابق 6 بندوں کے نام دیے گئے اور وہاں پر پہنچایا گیا نام کو. اس کے بعد آج جب گئے پہلے رستے میں ناکے لگے ہوئے تھے, تو جب ناکوں سے ہم نکل کے آگے پہنچے گیٹ پر, انہوں نے کہا جی دور جا کے بیٹھ جائیں. وہ کلومیٹر دور ایک گراؤنڈ تھا, وہاں پر جا کے سارے لوگ اکٹھے ہوئے تھے, ہم بھی اکٹھے ہوئے تھے. اور وہاں سے بس جو صاحب کھڑے ہوئے تھے, انہوں نے کہا جناب کے گھنٹے ڈیڑھ کے بعد یہ دونوں بہنیں جو ہیں وہ چلی جائیں. صرف نورین آپا اور جو ہے ان کو بھیجا گیا, عثما آپا کو بھیجا گیا, اور ان کے علاوہ ان کی بھانجی صاحب تھی خان صاحب کی, اس کو بھی اندر جانے کی اجازت نہیں دی گئی. اور ہم لوگ گئے گیٹ پہ, ہم نے کہا یار بتاؤ ہم کھڑے ہوئے ہیں, ہم کلاں ہیں یار, کریٹیکل لوگ ہیں, کوئی ہم دہشت گرد نہیں ہے, کوئی ہم اللہ معافی دے کسی اور کسی ٹیررزم پارٹی سے یا ٹیررسٹ پارٹی سے ہمارا تعلق نہیں ہے یار, ہم پاکستانی ہیں, سویلائز سٹیزن ہیں, آپ کے سامنے کھڑے ہوئے آگے. پچھلی دفعہ بھی ٹیوزڈے کو آپ نے 6 گھنٹے بٹھائی رکھا ہمیں باہر درخت کے نیچے, تو دھوپ میں گرمی میں 43 ڈگری سینٹی گریڈ تھا, آج بھی 43-44 ڈگری سینٹی گریڈ تھا. بٹ انفارچونیٹلی ابھی میں رستے میں ہوں اور بالکل نہیں ملنے دیا گیا, بلکہ واپسی پہ کہا گیا جی آپ اڈیالہ روڈ جو مین روڈ پنڈی والی جاتی ہے وہاں سے بھی نہیں جائیں گے, پیچھے سے جائیں کوئی رستہ ہے اور چکری سائڈ سے وہاں سے نکلیں. پتہ نہیں ان کو شاید تھا کہ بخاری صاحب کہیں سے گھس نہ جائے اندر, کوئی پیچھے گلی نہ ہوئے جیل دی. سر پتہ نہیں ان کو یہ ڈر ہے, ڈر تو ان کو ہے, خیر چوروں کو ڈر ہی ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہے سر کہ 17 سیٹوں والی گورنمنٹ ہے. ہم تو الیکشن جیت کے بیٹھے ہیں, آپ کے سامنے پھر رہے ہوتے ہیں, اکیلے پھر رہے ہوتے ہیں یار. جو رات قبر میں وہ روکی تو جا نہیں سکتی, لیکن کم سے کم لوگوں کی امانت پہ خیانت نہیں کی, لوگوں کے رائٹ کی بات کرتے ہیں, رول آف لا کی بات کرتے ہیں, سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں, نہ کسی فرد واحد کی بات کی جو جج کو فائدہ ہو جائے گا, نہ اس طرح کسی اپنے وکیل کے فائدے کی بات کی. ہم نے تو سمپل بات کی عوام الناس کے لیے, کیونکہ جو پاکستان کے لوگ رہتے ہیں, جو آپ لوگ ہیں, جیسے کہ تو آپ کی رائٹ کی بات ہو رہی ہے نا, آپ کے ہاتھ پہ ڈاکہ ڈالا بھائی. ہم تو اس کو سامنے, ہم تو ایک پلیئر ہیں جو کھیل رہے ہیں, لیکن گیم تو ہم آپ لوگوں کے کھیل رہے ہیں نا. فیصل آزاد صاحب, بخاری صاحب اور ملٹیپل ٹائمز کچھ اور وکلا جب ٹائم آتا ہے ملاقات کا, لسٹیں ایک دن پہلے چلی جاتی ہیں, ایونچولی پھر بھی ملاقات نہیں کروائی جاتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں تو یہ عرض کرتا ہوں کہ دیکھیں یہ جو ہے نا کہ کسی بھی ملاقاتی کو ملنا یا نہ ملنا, جی یہ رائٹ جیل مینول ایکٹ کے تحت صرف قیدی کے پاس ہے. اس کو پتہ چلتا ہے کہ مجھے کون ملنے کے لیے آیا, وہ کہہ سکتا ہے کہ میں اس سے نہیں مل سکتا یا نہیں ملنا چاہتا, یہ اس کی ڈسکریشن ہے. نو بڈی ایلس نہیں کہتے ہیں کہ سپرنٹینڈنٹ جیل کین any restriction, no, not سپرنٹینڈنٹ at جیل all. بھی نہیں, یہ رائٹ ہے. جیل مینول ایکٹ کے تحت کوئی بھی کسی قیدی سے جا کے ملنا چاہتا ہے, ملاقات کرنا چاہتا ہے, وہ میں جانا چاہتا ہوں. یس یو ہیو اے رائٹ. اور میں کہتا ہوں کہ جیل مینول ایکٹ کے تحت صرف یہ دیکھیں, یہ ڈسکریمنیٹری ٹریٹمنٹ ہے جو آرٹیکل 25 ہے کانسٹیٹیوشن کا, اس سے ریپگننٹ ہے. اس کی ریزن کیا ہے کہ آپ کیسے پک اینڈ چوز کر سکتے, کیا باقی قیدیوں کی حد تک آپ یہ کرتے ہیں؟ یہ ایکسیپشنل کیس ہے, اور ایکسیپشنل کیس کے اندر جیل مینول ایکٹ کے اندر بھی کوئی ایسی پروویژن نہیں ہے, آئین کے اندر بھی کوئی ایسی گنجائش نہیں ہے. اینی بڈی کین گو وزٹ میٹ اینی کنوکٹیڈ اور دی ایکیوز ہو از بیہائنڈ دی بار, اس کو جا کے وہ مل سکتا ہے. ہاں اندر بیٹھا ہوا شخص یا بندی کوئی ہے, وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ میں اس سے نہیں ملنا چاہتا بھائی, اس کی وہ ریفیوز ہو جائے گا. لیکن یہ نہیں, آپ یہ تو لسٹیں بھیجنے والا کلچر یہ بھی میں نے دیکھا ہے, یہ جیل مینول ایکٹ کے اندر نہیں ہے, یہ کسی جگہ پہ پرووائڈڈ نہیں ہے کہ لسٹیں عدالت بھیجتی کہ اس کو ملاقات کروائیں اس کو نہ کروائیں. بھائی یہ جیل مینول ایکٹ کے تحت جو قیدی بیٹھے ان کو گورن کرنا ہے. یہ وہاں کا سپرنٹینڈنٹ جیل جو ہے نا, وہ اس کو جا کے جو وہاں کا طریقہ کار ہے, ضمانت کا صبح آپ کی پرچی ہوتی ہے, انٹری ہوتی ہے, آپ چلے جائیں, یہ اس کا طریقہ کار ہے. ہم نے تو یہ قانون بدلتا ہوا اور یہ نیا قانون دیکھا ہی ابھی ہے. 26ویں ترمیم کے بعد, 26ویں ترمیم سے پہلے بھی یہی چل رہا تھا, اس کے بعد بھی یہی چل رہا ہے. ترمیم کے بعد بہت سارے چینجز آئیں گے. وہ تو پھر عدلیہ کے حوالے سے, چونکہ عدلیہ کا اس کے حوالے سے بالکل اس وقت ملک کے اندر جو 26ویں ترمیم ہے, اس نے ملک کے اندر ایک ادارہ بالکل جو ہے اس کو ختم کر دیا ہے, دفن کر دیا ہے. آج میں مین الدین خان صاحب وہ سماعت سن رہا تھا, لائیو سماعت تھی, کیا بہترین سماعت ہو رہی تھی. آج آپ کہنے کہ کئی جا رہے ہیں اس میں آکے جو مخصوص نشستیں, سماعت تو مارشل لا کے دور میں بھی جو پیشو ججز تھے وہ کرتے تھے, سماعت اس وقت بھی ہوتی تھی. سماعت کا مطلب یہ نہیں ہوتا, سماعت کا رائے صاحب معاملہ جو ہے نا, یہ جو آئین اور قانون ہے نا, یہ جو آئین ہے اس کا مطلب کیا ہے, یہ عوام اور اس کے ملک کے درمیان اس کا یہ ایک ایگریمنٹ ہے, کانٹریکٹ, ٹھیک ہے. اس ایگریمنٹ کے تحت چلنا. اس آئین کے اندر آپ نے یہ بتا دیا ہے کہ جی یہ 3 ادارے ہیں, اور پھر اس کے
अंदर अगर एक इदारा है ही नहीं है जो सबसे, मैं समझता हूं कि किसी भी मुल्क की तरक्की की बुनियादी रीजन है वो अदलिया है और रूल ऑफ लॉ है। आपके मुल्क में कौन सी अदलिया है मुझे बताएं ना राय साहब। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मिसाल ले आप लें। वकील हैं, आपने निकल जाना है, मुझे कंटेम्प्ट नहीं कंटेम्प्ट इतनी भी वो नहीं है कि जी नाजुक, और इतनी भी वो दिल फरिफ्ता नहीं है कि जी आप थोड़ी सी बात करेंगे कंटेम्प्ट हो जाएगी। आज मुझे पता है वही आइन आपको राइट देता है, आर्टिकल 15, 16, 17, 19, ये सारे आपको राइट ऑफ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और ये वो राइट आपको आइन दे रहा है। अगर आप वो भी बात करते हैं और वो भी कंटेम्प्ट में है, कंटेम्प्ट के चंद एक वो जो उसके अंदर 205 है ना आइन के अंदर दिया गया, उसके अंदर ए, बी, सी और डी जो सब आर्टिकल है उसके अंदर कैटेगराइजेशन बता दी गई कि ये होगा तो कंटेम्प्ट होगा। ये तो नहीं है कि मैंने आज किसी की शान में कोई खूबसूरत जुमला नहीं कहा तो ये कंटेम्प्ट है, और मैंने एक अच्छी बात कर दी है तो मुझे कुछ अवार्ड मिल जाएगा। इतना नाजुक और इतना वो नहीं है कि आप लोगों की जिंदगियों और गलों और उनकी जबानों के ऊपर ताले लगा दें और गले से दबोच लें कि ये हो गया तो कंटेम्प्ट है। कंटेम्प्ट हो गया, क्या हो गया भाई कंटेम्प्ट? आप देखें कोई जजमेंट है ना, अगर जजमेंट आ जाती तो वो पब्लिक डॉक्यूमेंट है, आप उसका पोस्टमार्टम कर सकते हैं आज। हाँ वो तो अब जब वर्डिक्ट आ जाए तो आ उसके जाए, ऊपर verdict लेकिन आ जाए अगर मैटर सबजुडिस है तो यू कैन नॉट बी अ जज। नाज़रीन यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आपकी खिदमत में हाजिर हो रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा।